बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ परवरदिगार आलम के करम से खैर आफ़ियत से होंगे। नाजरीन, हमने आपसे कहा था कि खुशियों की ख़बरें आने वाली हैं और अब हम जितना रो सकते थे रो लिए। अल्लाह ताला ने हमारी दुआएं कबूल कर रही हैं और अब हमारे हंसने और जश्न मनाने के दिन शुरू हो चुके हैं। तो नाजरीन, बात करेंगे कज़ाबा की। कज़ाबा नंबर 1, झूठी रक्कासा बुड्ढी, जिसको कोई काम नहीं है सिवाय लोगों की किरदार कशी करने के, झूठ बकवास करने के, झूठे झूठे इल्ज़ाम लगाने के। जैसा कि आपको याद है कि अभी कुछ रोज़ पहले जब मैंने मेहदी भाई की और सैमा भाभी की वीडियो डाली, तो उसके बाद इसने जो है जब भी मैं उन लोगों का हंसता मुस्कुराता चेहरा आप लोगों को दिखाती हूँ तो ये आग पे लौटती है और इसको कुछ समझ में नहीं आता, तो जो अनशंड बातें होती है ये करती है। सुना है मैं तो इसकी वॉल पे जाना पसंद ही नहीं करती क्योंकि ये इस काबिल ही नहीं है, लेकिन लोगों ने मुझे क्लिप काट के भेजा कि जिसमें ये कह रही है कि ये जो कराची की रिपोर्टर है ये कैसी टारगेट किलर की वाइफ है और ये एक्स वाइफ है, उसने उसको तलाक दे दी थी। तो मैं तो उस टारगेट किलर को जानती भी नहीं हूँ, ना मैंने उसको देखा, कभी ख़बरों में ज़रूर नाम सुना होगा। लेकिन मैं कहती हूँ कि काश मैं उसकी वाइफ होती तो सबसे पहले ना इस औरत का काम तमाम करवाती, क्योंकि ये इतनी बज़ात बदकिरदार औरत है जो माशरे में गंदगी फैला रही है, छोटी बच्चियों की शादियों को प्रमोट कर रही है और ये बच्चियों को उठा के वरगला के शादी के नाम पे आगे उनको फ़रोख्त कर देती है। जिस तरह बिनते काज़मी का इसने सौदा कर लिया था 3 करोड़ का, तो ये आग पे लौट रही है कि हमने इसका धंधा बंद करा दिया। तो मैं ये कहती हूँ कि अगर ये वाकई किसी असल नस्ल की औलाद है तो ये जो फरमा रही है कि मैं किसी की एक्स वाइफ हूँ और इसके रिसोर्सेज ने बताए हैं, तो अपने रिसोर्सेज को बोलो बीवी थोड़ी सी मेहनत और करें कि उस टारगेट किलर के साथ मेरा निकाह नामा और डाइवोर्स नामा वो ज़रा स्क्रीन पे लगा दो तो मैं तुम्हें मानूंगी। अगर मिल जाए तो लगा देना, नहीं मिलेगा तो अगर गैरत शर्म है तो चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाना। वैसे तुम्हारे अंदर तो गैरत शर्म है नहीं, क्योंकि तुम्हारा गैरत शर्म से क्या लेना देना, तुम तो उस जहाँ की हो ही नहीं। तुम मेहदी भाई पे जो इल्ज़ाम लगाती हो, अभी कुछ दिन कल की या परसों की बात है, मीशू टॉक के अंदर एक तुम्हारी बचपन की तुम्हारी कॉलेज फ्रेंड जो थी वो आई थी और उसने बताया था कि तुम तीनों बहनों के साथ जो इल्ज़ाम तुम मेहदी भाई के ऊपर लगाती हो वही तुम्हारे बाप ने किया है, इसलिए तुम हर दुनिया के बाप से जो है ना नफ़रत करती हो। तो बीबी तुम्हारा बाप ऐसा था बदकिरदार, जिसने तुम लोगों के साथ जो कुछ भी किया वो तुम जानो, तुम्हारा मामला है। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर कोई ऐसा हो, ठीक है। तो अगर अपने ज़राए से बोलो कि थोड़ी सी मेहनत और कर लें और एक बाप की औलाद है तो स्क्रीन पे लगा दें ज़रा तलाक़नामा भी और निकाहनामा भी, तो मैं तुम्हें मानूं। तो नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी शादी जो है बहुत अच्छे ख़ानदान में हुई है और अल्लाह मेरे मियाँ को हयाती दे कि हम दोनों की बहुत अच्छी ज़िंदगी गुज़र रही है। हमारे माशाल्लाह बच्चे हैं और पाकिस्तान के सबसे नामवर तालीमी इदारे में तालीम हासिल कर रहे हैं। मेरे बच्चों के पेपर यहाँ होते हैं लेकिन चेक जो होते हैं वो यूके से होते हैं। तो आप अंदाज़ा कर लें कि हमारे बच्चे कितनी माशाल्लाह आला तालीम हासिल कर रहे हैं। और मैं जिस इलाके में रहती हूँ बिल्कुल खुली किताब हूँ। मेरे माशाल्लाह पूरे महल्ले वाले मुझे जो है बहुत प्यार करते हैं, बहुत दुआएं मुझे देते हैं। जिस तरह से आप लोग मुझे प्यार करते हैं ऐसे मेरे पूरे मोहल्ले में मेरी जो महल्ले की ख़वातीन हैं वो मुझ पर जान निसावर करती हैं। मेरा ससुराल जो है वो मैं माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे जो है सब मेरी सास अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, वो मेरी बेस्ट फ्रेंड थी और जब तक दुनिया में रहीं तो वो मुझे बहुत दुआएं देती रहीं। और अल्हम्दुलिल्लाह अपने ससुराल में भी और मैके में भी मेरी माशाल्लाह बहुत बहुत अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इज़्ज़त दी है। तो ये बदकिरदार औरत बेचारी बांझ, ये क्या जाने कि औलाद क्या होती है, औलाद का दर्द क्या होता है। ये तो लोगों के बच्चे उठा के बच्चे चुप गेंग की ये सरगुना है और ये जो है बच्चे उठा के आगे बेचती है बेशरम औरत। और इसको इन सब चीज़ों का क्या पता कि ख़ानदान क्या होता है, बच्चों की तालीम किस तरह से की जाती है, तरबियत किस तरह की जाती है। माशाल्लाह मेरे बच्चों को बहुत लोग माशाल्लाह पसंद करते हैं और ना सिर्फ महल्ले के, मेरे ससुराल के, मेरे मैके के, बल्कि जब भी पेरेंट्स टीचर मीटिंग होती है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, जब भी पेरेंट टीचर मीटिंग होती है हम जाते हैं तो हमारे बच्चों की टीचर्स बहुत तारीफ़ करते हैं और हमारे बच्चे टीचर्स के फेवरेट हैं।
کہ وہ کہتی ہیں کہ بہت اچھی آپ نے تربیت کی ہے، بہت احترام کرتے ہیں، بہت محنتی، اچھا پڑھنے والے بچے۔ خیر یہ تو تھی میری ذات سے بات۔ اب بات کریں گے مجرا ماسٹر بڈھی رقاصہ کی کہ یہ بری طرح پھنس گئی ہے۔ اب یہ جو ہے آپ کو پتہ چلا ہوگا، میں نے کمیونٹی پہ جو ہے شاہد بھائی کی ویڈیو جو ہے لائیو، شاہد بھائی سے معذرت، شاہد بھائی آپ سے اجازت نہیں لی، لیکن اتنی زبردست آپ کی ویڈیو تھی کہ وہ میں نے شیئر کر لی۔ میں ابھی آپ کو میسج کر کے معذرت بھی کر لوں گی، مجھے یقین ہے کہ آپ برا نہیں مانیں گے۔ تو وہ سے بڑی جو ہے نا قانونی باتیں تھیں، تو میں نے سوچا میرے جو چاہنے والے میرے وال پہ ہیں، جو میرے چینل پہ ہیں، ان کو بھی ساری بات پتہ چلے۔ تو فیاض رامے صاحب نے اس کے اوپر کر دیا کیس 50 کروڑ کا۔ اب یہ ہلی ہوئی ہے، تو ویسے تو یہ کر رہی تھی ان کی خوب کردار کشی، ان کی بھی کر رہی تھی، مہدی بھائی کی بھی۔ اب یہ جو ہے نا ان کے پیر پکڑ رہی ہے، معافی نامہ بھیج رہی ہے، اور اتنی جھوٹی بے غیرت عورت ہے کہ کہہ رہی ہے کہ وہ تو میں نے نا جون میں بھیجا تھا اور اس کی کوئی اہمیت نہیں۔ کل فیاض رامے، آپ وہ ویڈیو ضرور پوری سنیے گا، انہوں نے بتایا ہے کہ ان کا جو وکیل ہے جعفری، وہ معافی نامہ جو ہے وہ لے کے باقاعدہ عدالت میں گیا، اور اس نے کہا کہ یہ آپ جمع کر لیں۔ تو جج صاحب نے کہا کہ آپ پہلے اپنا وکالت نامہ دیں، تو جعفری صاحب نے جو ہے اپنی جان بچاتے ہوئے کہا کہ میں وکالت نامہ نہیں دے سکتا، کیونکہ وکیل کے مقابلے میں وکیل نہیں آتا، ہماری کمیونٹی نہیں آتی۔ تو پھر جج صاحب نے کہا کہ اس کذابہ عورت کو بولو کہ خود آ کے معافی نامہ جمع کرائے۔ تو وہ معافی نامہ جو ہے اللے تللے کر کے، پیر پکڑ کے، ہاتھ جوڑ کے جعفری صاحب نے رامے صاحب کو واٹس ایپ کیا کہ آپ پلیز اس کو قبول کر لیں اور درگزر کر لیں۔ تو فیاض رامے نے کہہ دیا کہ میرے جتنے بھی فالوورز ہیں، چاہنے والے ہیں، یہ جج ہیں، جو ہمارے سامعین ہیں، جو ہمارے ساتھ ہر وقت کھڑے تھے، یہ جب تک نہیں کہیں گے میں اس کذابہ کو معاف نہیں کروں گا، اور معافی کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ تو ہم بھی اپیل کریں گے رامے صاحب سے کہ رامے صاحب، اس کذابہ عورت کا عبرتناک انجام کرنا ہے آپ نے، کہ اس نے کسی کو نہیں چھوڑا۔ جو مہدی کاظمی کے لیے بولتا ہے، یہ اس کی کردار کشی کرتی ہے، اس کی دشمن ہو جاتی ہے، اور گندی گندی باتیں کرتی ہے کہ پہلے مہرین سبطین کی اس نے کوشش کی کہ ان کے لیے کوئی ایسا لوز پوائنٹ مل جائے، کوئی ایسی بات مل جائے کہ میں ان کی کردار کشی کروں، یہ نہیں کر سکی۔ الحمدللہ میرا کردار بھی سب کے سامنے، میں کھلے عام مردوں میں شانہ بشانہ ان کے کام کرتی ہوں، اپنی عزت کو بچا کے، اپنے آپ کو تحفظ دے کے طریقے سے۔ آپ لوگوں نے میرا کام دیکھا ہے، میں کس طرح سے مردوں میں ہوتی ہوں ان کے شانہ بشانہ، اور الحمدللہ جناب سیدہ کا اتنا مجھ پہ کرم ہے۔ کراچی سے لے کے اسلام آباد، سکر، اور جتنے بھی پریس کلب میں صحافی ہیں، ان میں سے کوئی نہ کوئی مجھے بہت اچھے نام سے جانتا ہے۔ سب کہتے ہیں کہ بہت محنتی عورت ہے اور بہت دلیر عورت ہے، اور الحمدللہ میں جب بھی منسٹروں کی اور اس کی پریس کانفرنس وغیرہ میں جاتی ہوں، میں ڈرتی نہیں ہوں، میں سب سے سوال کرتی ہوں، میں آئی جی سندھ سے بھی سوال کرتی ہوں، میں سب سے سوال کرتی ہوں۔ تو میری یہ چیز جو ہے یہ مشہور ہے یہاں پہ کہ یہ نہ ڈرتی نہیں ہے، کیونکہ میرے ہاتھ صاف ہے، میں کسی سے کوئی لفافہ نہیں لیتی، تو میں ڈرتی بھی نہیں ہوں، پھر میں بات کھلی کرتی ہوں۔ ہاں اگر میں کاڑی ہوں کسی کے سامنے نا، کہ میں کسی سے لفافہ لوں، تو چلیں بھائی میں جو ہے نا چھپوں، میں احتیاط کروں بات کرنے میں، لیکن میں تو الحمدللہ اللہ پہ میرا بھروسہ ہے، جو مجھے پروردگار دے رہا ہے اس میں میری بہت بہت شاندار زندگی گزر رہی ہے، مجھے 2 نمبر کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو جب اس کو مہرین سبطین کے لیے کچھ نہیں ملا، تو میرے لیے بھی اس کو کچھ نہیں ملا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے پورا کراچی پریس کلب میں جا کے بیٹھتی ہوں الحمدللہ۔ سینئر ساتھی جو ہم جن کو استاد کا رتبہ دیتے ہیں، وہ ہمیں بہت عزت دیتے ہیں، ہم ان کو بہت عزت دیتے ہیں۔ جو ہمارے جونیئرز ہیں، جو ہم سب سے اتنے پیار سے رہتے ہیں، اللہ کا شکر ہے، کراچی پریس کلب میں داخل ہو تو سلام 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 شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اس کو میرے کردار کے لیے تو کچھ نہیں ملا، تو اس نے ایک اپنی نئی کہانی گڑھ لی کہ کوئی پتہ نہیں ٹارگیٹ کلر تھا، میں اس کی ایکس وائف ہوں۔ تو بہن جی اگر آپ کے پاس ثبوت ہے نا تو آپ اسکرین پہ لگا دیجئے، نہیں تو میں تو یہی کہوں گی کہ چلو بھر پانی میں ڈوب مریں۔ بہرحال رامے صاحب کو جو آپ میسیجز کر رہی ہیں، رامے صاحب نے ہمیں دکھائے کہ آپ کہہ رہی ہیں لو یو، اب ان کو وہ لو یو کہہ رہی ہیں آپ، جب آپ کی گردن پھنسی تو کہہ رہی ہیں لو یو، آپ تو میرے فیملی ممبر کی طرح ہیں، آپ تو میرے بڑے بھائی ہیں۔ اب کہاں سے بڑے بھائی ہو گئے، وہ تو رام جانے تھے۔ تو اب جب گردن پھنسی ہے تو آپ پیروں میں پڑنے لگی ہیں، اور پھر اپنے چینل پہ بیٹھ کے ڈھٹائی سے جھوٹ بولتی ہیں آپ کہ یہ تو معافی نامہ نہیں ہے، یہ تو میں نے ایسی لیٹر لکھ دیا تھا اور یہ تو جون میں لکھا تھا۔ تو آپ کا جب آپ کے اوپر کیس ہوا، نوٹس بھیجا رامے صاحب نے، تو آپ کا وکیل کیوں گیا وہ جمع کرانے جج کے پاس؟ تو یہ تو آپ نے ثبوت خود دے دیا، اور اپنے ثبوت آپ خود دیتی جا رہی ہیں، اور اب آپ کی گردن بچے گی نہیں۔ آپ نے بہت بچیوں کو نا فروخت کر لیا، مہدی کاظمی آپ کو صحیح ٹکرایا ہے، اور آپ کا توڑ کرنے کے لیے، آپ کا سر کچلنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے نا مہدی کاظمی کو یہ ہمت، یہ حوصلہ دیا ہے۔ اب آپ بے نقاب ہو چکی ہیں بی بی، اب آپ کہیں سے نہیں بچیں گی، وہ کرتے رہے
सबकी किरदार कशी आप जितना कर सकती हैं करें, क्योंकि आपको तो और कुछ आता नहीं है। बकौल के शाहिद भाई के कि आप मुंह खोलती हैं तो लगता है किसी ने गटर का ढक्कन खोल दिया। आप जब बात करती हैं ना तो हर तरफ बदबू, गटर की बदबू भर जाती है, क्योंकि आप हैं ही उस जगह की पैदावार जहाँ पे जो है ना गंदगी के कीड़े होते हैं। मैं नाम नहीं लेना चाहती, लाहौर में जहाँ जो जगह है आप वहीं की पैदावार हैं और उनसे भी बदतर हैं आप। और आपके जो वालिद ने आपके साथ किया उसका इंतकाम आप पूरी कौम से ले रही हैं, लोगों की बच्चियों को उठा के बेच रही हैं। तो बीवी अपना मुंह खोलते हुए ना ज़रा सोच लिया करें, और अब आप बचेंगी नहीं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो ऑन रिकॉर्ड हैं और सारे सबूत जो हैं वो जमा हो चुके हैं। मेरे लिए भी आपने जो किया वो वीडियो भी मैंने डाउनलोड कर लिया और इंशाल्लाह ताला आपसे इसका भी जवाब लिया जाएगा। तो नाज़रीन खुश रहिए। हमने आपसे कहा था कि अब हमारे जश्न मनाने के दिन है, तो हमारे जश्न मनाने के दिन आ गए। शादो आबाद रहिए। और हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आप में से किसी ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए, ताकि हम इस तरह कज़्ज़ाबा जैसे लोगों को मिलकर बेनकाब करते रहें और माशरे से अपने गंद साफ़ करें। तो अपने अतराफ़ में बसने वालों का बहुत ख्याल रखिएगा, खुशियाँ बांटिए, खुशियाँ समेटिए, जालिम से नफ़रत कीजिए, मज़लूम का साथ दीजिए। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान ज़िंदाबाद।